बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। इस वक्त जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो तहरीक इंसाफ का एहतजाज फिर भी जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में तो एहतजाज कर ही रहे हैं। उसमें हो ये रहा है कि स्वाबी में पीटीआई की जानिब से मोटरवे बंदिश का आज चौथा दिन है। रेस्ट एरियाज भी बंद कर दिए हैं। लकी मरवत में भी हम देख रहे हैं कि 3 मकामात पर उनका धरना जारी है और सी पैक शारा और पंजाब जाने वाली सड़क की बंदिश भी है। लोगों को परेशानी है, ज़ाहिर है मसाइल हैं। कोहाट में भी ऐसा ही कोई सिलसिला है। ये मसाइल हैं क्यों, किस वजह से यह एहतजाज हो रहा है? वो कहते हैं कि जी बानी पीटीआई तक एक्सेस दी जाए और जाती मुआलिजीन की मुलाकात करवाई जाए। इससे पहले एक मेडिकल बोर्ड बना जिसमें 2 डॉक्टर्स थे और उनकी जाहिर है कि जो मेडिकल रिपोर्ट है अब वो भी सामने आ चुकी है। और जो 2 डॉक्टर्स हैं उसमें एक प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कुरैशी हैं, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आरिफ खान है जिनका नाम पहले भी सामने आ रहा था। अब यह है कि जैसे ही इलाज शुरू हुआ है तो इस रिपोर्ट के मुताबिक जो हमारे पास भी और आप टेलीविजन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि अब दाईं आंख अब थोड़ी सी जाहिर है कि जिसमें असल मसला था वो अब बेहतरी की जानिब जा रही है। अब इस सिचुएशन में यह है कि देखना यह होगा कि इस इलाज के बाद क्या सूरत हाल बनती है। अब आहिस्ता आहिस्ता रिकवरी की तरफ वो जा रहे हैं, लेकिन जो मुतालबा है वो मुतालबा यही है कि फैमिली को एक्सेस दी जाए। और यहां पर सवाल हम जाहिर है कि यही उठाने की कोशिश करेंगे कि आखिर जो जाती मुआलिजीन हैं उनको वैसे तो ब्रीफ किया गया है मेडिकल टीम की जानिब से, लेकिन उनकी बराह रास्त मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही? हुकूमत इस मामले में मुसलसल इनकारी क्यों है? और जाहिर है कि एक चांस मिला है, बेटों से बात आपने करवा दी है टेलीफोन पे, तो किसी को एक्सेस भी दे दीजिए। ये एक बड़ा एक एहसन इकदाम होगा। और मेडिकल टीम की मुलाकात होना तो जाहिर है कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो डॉक्टर्स उनके अपने भी हैं वो कहते हैं कि वैसे तो हमारे साथ कंसल्ट किया गया, लेकिन अगर हम मुलाकात में वहां पर मौजूद होते तो हम ज्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं। तो 2 जगह पर इस मामले में हम देख रहे हैं कि प्रोटेस्ट जारी है। एक तो पार्लियामेंट हाउस में चल रहा है और दूसरा हो रहा है केपी में। अब जो आजम नजीर तारड़ साहब हैं वो इस हवाले से क्या नुक्ता नजर रखते हैं, मैं चाहूंगा कि आप पहले वो सुन लें। मैं आने से पहले अभी बिल्कुल जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट आज जमा होनी थी उसके बारे में डिस्कस किया मैंने अटॉर्नी जनरल साहब से और मुतल्लिकीन से, और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे दोबारा मुआयना हुआ है। वो 35-25 वाली बात नहीं है। उनकी वो नजर वाली ऐनक अगर वो इस्तेमाल कर रहे हैं तो तकरीबन 70% एक आंख ठीक है, दूसरी 6/6 है, तो ऐसी परेशानी की बात नहीं। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से ये जरूर कहूंगा, मोटरवेज की और जीटी रोड्स की जो बंदिश है ये एक गैर आईनी इकदाम है। मैं ये तवक्को रखता हूं कि इस रिपोर्ट को देखने बाद वो खुद ही इसे दुरुस्त करेंगे, अदरवाइज फिर वफाक को कोई ना कोई एक्शन लेना पड़ेगा। अब डॉक्टर आसिम यूसुफ ने क्या मौक़िफ़ दिया है वो भी जरा देख लीजिए। कल रात तकरीबन 9:45 बजे मैंने टेलीफोन पे 2 डॉक्टर्स से बात की इस्लामाबाद में, जो कि इस वक्त इमरान खान साहब की आंख का इलाज कर रहे हैं। तमाम जो रिपोर्टें हैं, कल की भी असेसमेंट है, उसके मुताबिक उन्होंने मुझे बताया कि खान साहब की तबीयत बहुत बेहतर है पहले से, और उनकी आंख भी इम्प्रूव हुई है और बीनाई में भी बेहतरी आई है। मेरा दिल तो चाहता है कि मैं यकीन से कह पाता कि ये ऐसे ही है, लेकिन अफसोस है कि मैं ना तो इस बात की तस्दीक कर सकता हूँ और ना ही तरदीद। ये इसलिए है क्योंकि मैंने खान साहब को खुद नहीं देखा। अच्छा, ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो ना तस्दीक कर सकते हैं ना तरदीद। उसकी वजह यही है कि किसी भी डॉक्टर के पास आप भी जाते हैं अगर मुआयने के लिए, तो पहली बात वो यही करता है कि मैं जाती तौर पर जब तक चेक न कर लूं तो मुझे अंदाजा नहीं होगा कि ये सूरत हाल ठीक है या नहीं है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरा ये है कि आप ये देखें कि जो एक्सेस मिली डॉक्टर्स को मिली या जिस भी तरीके से मिली या फिर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट को मिली, वो सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन पर मिली। तो क्या हुकूमत की जानिब से इस मामले को गैर जरूरी तौर पर लटकाया गया और उसका जाहिर है कि अब खुमियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब यह है कि वजीर आला साहब खैबर पख्तूनख्वा में नहीं है, वो केपी हाउस में महसूर हैं और सेनेट में भी प्रोटेस्ट चल रहा है। तो इस तमाम तर सूरत हाल पर जरा हम बात करने की कोशिश करेंगे। इस क्रिकेट का मामला आपके सामने है कि क्या हुआ उसके अंदर। भारत के साथ मैच हुआ, बड़ी उम्मीदें थी, बड़ी ख्वाहिशात थी कि जिस तरीके से हमने स्ट्रांगली बांग्लादेश के हक में अपना मौक़िफ़ दिया था और उसके बाद मैच खेलने पर रजामंद हुए, तो ये हमारी टीम जो है वो कुछ अच्छा परफॉर्म करेगी। लेकिन छोटी टीमों के खिलाफ तो बड़ा परफॉर्मेंस करते करते जब इंडिया के सामने बारी आती है तो नतीजा वही ढाक के 3 पास कि हमारे जो बड़े प्लेयर्स हैं, शाहीन शाह अफरीदी, जनाब बाबर आजम, जो कि अब एक वक्त था कि उनको विराट कोहली से तशबीह दी जाती थी, लेकिन वो चलने से इनकारी होते हैं किसी भी बड़े और क्रंच मैच में। शाहीन शाह अफरीदी को जिस तरीके से वहां पर ईशान किशन ने वहां पर धोया, वो एक अलग मिसाल है। शादाब खान जिस तरह से गैर मौसर साबित हुए, फिर हमारी बैटिंग, इसके ऊपर हम प्रोग्राम के अगले हिस्से में जाके बात करेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में जो मेहमान उनको आपसे करवाए देते हैं जनाब हुज़ैफा रहमान साहब, मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, और साथ ही साथ सेनेटर हुमायूं मोहम्मद भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो जनाब हुज़ैफा साहब, ये जरा फरमाइए कि अब
ایک میڈیکل رپورٹ تو سامنے آ گئی ہے, کچھ اس میں چیزیں کلیئر ہوئی ہیں, یعنی کہ جو آنکھ متاثر تھی اب وہ گلاسز کے ساتھ, اور جو اب تک علاج ہوا ہے اس میں سوجن وغیرہ بھی کم ہو رہی ہے, تو اب 70% جو ہے وہ بہتری کی جانب ہے. لیکن سوال یہاں پر یہی ہے کہ اگر ایسا ہے, ان کے معالج جو کہہ رہے ہیں کہ جب تک مجھے ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی, جب تک میں خود جا کے جائزہ نہیں لیتا تو اس بابت میں کچھ کر نہیں سکتا, تو اس میں کیا امر مانے ہے؟ اس معاملے کو اتنا لٹکایا کیوں جا رہا ہے؟ جی بہت شکریہ اشفاق صدیقی صاحب کہ آپ نے اس اہم معاملے پر حکومت کا موقف جاننے کے لیے مجھے مدعو کیا. گزارش یہ ہے کہ میں نے آپ کے پروگرام میں یہ بات کی تھی گزشتہ ہفتے کہ بانی تحریک انصاف سمیت کسی بھی قیدی کی صحت پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے, اور یہی بات میں اپنی جماعت کے لوگوں سے بھی کر رہا تھا جو کولیگ گزرا ہیں. لیکن یہ بدقسمتی ہے کہ جو کام حکومت کو نہیں کرنا چاہیے تھا وہ کام پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بخوبی سر انجام دے رہی ہے, اور بانی تحریک انصاف کی صحت کے معاملے پر جو سیاست شروع کی جس طریقے سے, تو آپ کا فوراً سوال ابھرے گا کہ کون سی سیاست کر رہے ہیں. دیکھیں یہ اس سے بڑی سیاست کیا ہوگی کہ بانی تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں انہیں سپریم کورٹ نے اعتماد کرتے ہوئے فرینڈ آف کورٹ مقرر کیا. 300 سے زیادہ کیسوں میں وہ بانی تحریک انصاف کے وکیل ہیں. حالانکہ ہم اس پہ اعتراض کر سکتے تھے, ہم سپریم کورٹ کے آرڈر کو ریویو میں جا سکتے تھے کہ آپ جو ہے بلے کو جو ہے وہ دودھ کی رکھوالی پہ رکھ رہے ہیں. جو وکیل آلریڈی ہمارے خلاف پیش ہوتا ہے 300 کیسز میں, اس سے آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ وہ ایک ٹرانسپیرنٹ رپورٹ دے گا؟ لیکن ہم نے کہا نہیں, یہ صحت کا معاملہ ہے, کوئی ایسی بات نہیں. اس شخص نے رپورٹ دی, رپورٹ میں یہ تو کہہ دیا کہ بانی تحریک انصاف کو پمس کے ڈاکٹر نے بتایا کہ 85% آپ کی بینائی متاثر ہوئی ہے, لیکن آگے یہ نہیں بتایا کہ اس کے بعد علاج ہوا اور روڈ ٹو ریکوری جو ہے وہ تیزی سے جاری ہے, اور 70% تک آنکھ کی بینائی واپس آ گئی ہے, اور وہ مزید بھی بہتر ہوگی. لیکن وہ بات نہیں کی. یہ بتا دیا کہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے نماز نہ پڑھو. یہ نہیں بتایا کہ آگے کامر ڈال کے کہ اگر نشے کی حالت میں ہو. تو آپ نے پوری قوم کو اس ٹریک پر ڈال دیا کہ ہر بندہ پریشان. مجھ جیسا وزیر بھی اس کا دفاع ہی نہیں کر پا رہا تھا. میں نے کہا کسی بندے کی 85% بینائی چلی گئی ہے, وہ فرینڈ آف سپریم کورٹ یہ بات کر رہے ہیں. حالانکہ آپ کی بینائی جو گئی وہ ظاہر ہے آپ کی ہسٹری ہے, آنکھ میں سوجن کا ایشو آپ کو پچھلے 15-18 سالوں سے ہے, ظاہر ہے بلڈ سرکولیشن آنکھ کی متاثر ہوتی ہے, اور اس مرتبہ بھی ایسا ہی ہوا. یہ کوئی جیل میں جانے سے نہیں ہوا, لیکن اس بلڈ سرکولیشن سے آپ کی آنکھ کی بینائی جب متاثر ہوئی تو امیڈیٹلی آپ کو اسپتال لے جایا گیا, پروسیجر ہوا, اور آپ کی بینائی جو چلی گئی تھی وہ آج 70% ریکور ہو چکی ہے. ظاہر ایج کے جس حصے میں آپ اس وقت موجود ہیں, 75 سال آپ کی عمر ہے, آنکھ میں جو اینک ہے وہ ہر بندہ لگاتا ہے, اور اس میں کوئی ایسے مذائقہ بھی نہیں ہے. ایک آنکھ اینک لگانے کے بعد 6/6 آپ کو رزلٹ دے رہی ہے, دوسری آنکھ اینک لگانے کے بعد آپ کو 70% رزلٹ دے رہی ہے, یعنی وین کلیئر دے رہی ہے. اور اس حوالے سے علامہ راجہ ناصر عباس اور اچکزئی صاحب نے بھی یہی بات کی کہ ان کو بریفنگ جو دی گئی ہے کہ پہلے وہ اپنی گھڑی کی جو وہ سوئی ہے وہ نہیں دیکھ پاتے تھے, اب وہ دیکھ پا رہے ہیں. آپ یعنی بجائے اس میں کہ امید کی بات کرتے, سپریم کورٹ نے آپ کے کندھوں پہ ایک ذمہ داری عائد کی تھی, آپ نے نہیں کی. لیکن آج کیا ہوا, یعنی جس اسپتال کا آپ لوگ رونا رو رہے تھے کہ ہم نے الشفا آئی ہاسپٹل میں ہی جانا ہے, اسی کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ ہے. میرا سوال اس میں یہ ہے, میرا سوال یہ ہے, آپ لوگوں کی مرضی اور منشا کے یہ بات تو درست ہے, آپ نے صحیح کہا کہ یہ معاملہ ایسا ہے, لیکن آپ خود بھی اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ ایک ایسی چیز تھی جس پہ آپ بھی ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے تھے, کیونکہ جس طرح سے اس کو مبہم رکھا گیا, جس طرح سے سٹوری اس طرح سے سامنے آئی کہ خدا نخواستہ ان کی جان کو خطرات لاحق ہو گئے. ظاہر پی ٹی آئی تو اس پہ سیاست کرے گی, جب انہیں ایکسس نہیں ملے گی, ان کا رابطہ نہیں ہوگا, اور ایک شخص بتا رہا ہے کہ میں اکتوبر سے اس بارے میں بات کر رہا ہوں لیکن مجھے کوئی اس میں ریلیف نہیں دیا جا رہا, اور پھر جا کے بادل نخواستہ جب انہیں لگا کہ کلاٹ بھی ہو گیا اور یہ چیزیں ہیں تو پھر کیا گیا. اب میرا سوال اس میں یہ ہے کہ جو عاصم صاحب ہیں, ڈاکٹر عاصم یوسف صاحب, ان کو ایکسس دے دی جائے. جب آپ نے صاحبزادوں سے ملاقات کروا دی تو پھر اس میں کیا امر مانے ہے کہ جو ان کے اپنے فزیشین ہیں یا جو ڈاکٹرز ہیں وہ بھی جا کے بجائے کہ ان کو بریف کیا جائے, ان سے رابطہ کروا دی جائے؟ جی آپ کی آواز چلی جاتی ہے. جی آپ کی آواز چلی گئی تھی, لیکن میں نے آپ کا سوال سمجھ لیا پورا. عرض یہ ہے, گزارش یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ بانی تحریک انصاف کی آنکھ کا جو بھی معاملہ تھا یہ اگست میں اپنی بہن کو بھی انہوں نے بتایا تھا, اور بہن نے بھی اس کے اوپر کوئی رٹ نہیں کی, کوئی چیز اس لیے نہیں کی کہ انہیں پتا تھا کہ ان کی ایک ہسٹری ہے, ذرا بلڈ سرکولیشن کی متاثر ہوتی ہے, میڈیکیشن پہ جاتے ہیں اور بلڈ سرکولیشن ٹھیک ہو جاتی ہے. یہ بات بالکل غلط ہے. لوگ
کہ اکتوبر میں بانی تحریک انصاف نے جیل سپرنٹینڈنٹ کو ان رائٹنگ لکھ کر دیا تھا؟ بالکل بھی نہیں لکھ کر دیا تھا. دسمبر میں انہوں نے پہلی مرتبہ اس کی شکایات کی. اچھا دسمبر. اس کے بعد ظاہر ہے انہیں جو میڈیکیشن دی اور ڈراپس وغیرہ دیے گئے, کیونکہ جیل انتظامیہ کو کوئی نہیں پتا تھا کہ ان کا بیک گراؤنڈ ہے ایسا کہ ان کی آنکھ کو جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ متاثر ہوتی ہے اور سوجن ہوتی ہے. اچھا ٹھیک. اور جیسے ہی بانی تحریک انصاف کا معاملہ حساس ہوا اور فوری ہاسپٹل میں لے جایا گیا, ان کا آپریٹ ہوا, اور اب بھی ہم انہیں بہترین علاج دے رہے ہیں, انڈر آبزرویشن ہے وہ. اچھا. جب سے ان کا آپریشن ہوا ہے یا آپریٹ جو پروسیجر ہوا ہے تب سے انہیں انڈر آبزرویشن رکھا گیا ہے, اور کوشش کی جائے گی. مجھے اللہ کی ذات سے پوری امید ہے, ہر انسان جو ہے وہ ظاہر ہے برابر ہے, اور بانی تحریک انصاف سے سیاسی اختلاف اپنی جگہ پر, لیکن اللہ انہیں صحت دے. جو اینک لگا کر ان کی 70% جو ہے آنکھ کی بینائی واپس آ چکی ہے, یہ 80-90% سے اوپر جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. میری خود بات ہوئی ہے ڈاکٹر صاحبان سے, وہ کہتے ہیں کہ روڈ ٹو ریکوری ان کا بڑا تیز ہے, اور یہ ایک اطمینان بخش بات ہے. لیکن اس کے اوپر احتجاج کرنا, اس کے اوپر احتجاج کے معاملے پہ تو پھر آئیں گے. میں یہ پوچھ رہا تھا کہ ان کے اپنے معالج کو کیوں نہیں ایکسس دی جا رہی ہے؟ فون پہ بات کروا سکتے ہیں معالج سے. ہاں نہیں, سن لیں اپنے معالج کے متعلق سے بات یہ ہے, چونکہ تحریک انصاف کی ایک فطرت بن چکی ہے کہ ہر معاملے کو سیاسی مقصد کے لیے استعمال کرنا. جو بندہ سپریم کورٹ کے حکم پر فرینڈ آف کورٹ مقرر ہوا ہو, آج اس کی رپورٹ کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے میڈیکل بورڈ نے, صرف اور صرف یہاں پر معاملہ سیاسی ٹول کے لیے کسی معاملے کو استعمال کرنے کے, ادروائز کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. ڈاکٹر کو ایکسس دینا یا ڈاکٹر کی ایون کے موجودگی میں کوئی ان کا جو ہے آپریٹ کر لیا جائے, ڈاکٹر کی موجودگی میں ان کی سپرویژن کر لی جائے. لیکن چونکہ آپ خود دیکھیں نا, ترازو کو دونوں ہاتھوں میں آپ دیکھیں, تالی دو ہاتھ سے بچتی ہے. اگر بانی تحریک انصاف کا وکیل جو سپریم کورٹ کے حکم پر فرینڈ آف کورٹ مقرر ہوا, وہ ایک متنازع رپورٹ جنریٹ کر سکتا ہے. اگر یہی ان کا جو ذاتی معالج جسے کہہ رہے ہیں وہ ایسی کوئی متنازع رپورٹ یا متنازع بات کر دے اور دوبارہ جو پورے ملک میں ہجان کی کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کرے, اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ چلے میں ذرا جواب لے لیتا ہوں. مطالبہ یہ کرے سینیٹر صاحب, تحریک انصاف کے لوگ الٹا یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ جی ہمارا معاملہ بانی تحریک انصاف کی صحت سے متعلق ہے, ہم چاہتے ہیں کہ فردر یہی اقدامات کریں. آپ نے روڈیں بند کر دی ہیں. چلیں اس پہ میں آتا ہوں, اس پہ میں آؤں گا, مجھے ذرا جواب لینے دیں. جی سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب, یہ ذرا فرمائیے, جو معاملات ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں, ظاہر ہے ان کو ایک بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دیا جا سکتا ہے سلمان صفدر صاحب کو کہ وہ ہی وازنٹ اے ڈاکٹر, اور انہوں نے خود کہا کہ مجھے خان صاحب نے بتایا کہ جی میری آنکھ تقریباً 85% اس کی بینائی چلی گئی ہے, تو انہوں نے اس حساب سے بات کی. لیکن اب جو ڈاکٹرز نے چیک کیا ہے تو وہ بتا رہے ہیں کہ جو ریکوری اب ہو رہی ہے اور اب تقریباً 70% تک بینائی بحال ہو گئی ہے. آپ کی اس سارے پروسیس میں جو حکومت کی جانب سے جو فیسیلیٹیشن سپریم کورٹ کے انٹرونشن کے بعد دی گئی ہے, اس سے پہلے جس طریقے سے وہ ہاسپٹل لے کے گئے تھے, آپ کا نقطہ نظر کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں پرابلم یہ ہوتا ہے جب آپ مطلب پڑھے لکھے جاہلوں کے ساتھ بات کر رہے ہو نا, یہی مسئلہ ہوتا ہے. سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیں, جو سلمان صفدر صاحب کے اوپر یہ الزام لگا رہے ہیں حذیفہ صاحب کہ انہوں نے غلط بیانی کی ہے, یہ میرے لحاظ سے مجھے نہیں معلوم کیا یہ کانٹیمپٹ آف کورٹ میں آتا ہے نہیں آتا. یہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے یہ پوری پاکستان کے پوری دنیا کے لوگوں کو, آپ کا چینل پوری دنیا میں سنا جاتا ہے, ادھر یہ بتا رہے کہ سلمان صفدر نے غلط بیانی کی ہے, سپریم کورٹ کے آرڈر کو استعمال کیا ہے اور انہوں نے اپنی طرف سے غلط باتیں لکھی ہیں. دس از واٹ ہی از سیئنگ. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں, رپورٹ آپ کے پاس ہے, رپورٹ میں لکھا ہوا ہے 6/36 لکھا ہوا ہے, لکھا ہوا ہے کہ نہیں لکھا ہوا؟ 6/36 کو دیکھیں, یہ 85% بینائی ختم ہونے کی بات ہوتی ہے. سلمان صفدر صاحب کو عمران خان نے کہا تھا, یہ سلمان صفدر صاحب کے الفاظ نہیں ہیں. اگر آپ ان کی رپورٹ پڑھیں جو سلمان صفدر صاحب نے 6/36 نہیں ہے, یہ 6/24 ہے سر. وہ ابھی 6/24 ہوا ہے. 6/24 کو اگر کریں تو یہ 25% ریکوری. اب 6/9 ہے. سر سن لینا, سر سن لینا. ارے میں آپ کو بتا رہا ہوں جو لکھا ہوا ہے رپورٹ میں, 6/24 پہلے تھا, اب جو ہے کریکشن کے بعد 6/9 ہو گیا, دوسری تو 6/6 ہے. سر پہلے 6/36 تھا. ارے 24 اس میں رپورٹ میں ہے, میڈیکل رپورٹ میں. ٹھیک ہے, یہ ابھی کی رپورٹ ہے, اس رپورٹ میں 6/25 ہے. اس سے پہلے والی رپورٹ کس کی تھی؟ وہ تو سلمان صفدر صاحب نے ان کی زبانی کلامی ان سے بات کر کے کہا تھا. نہیں سر جی, وہ رپورٹ جو تھی نا, وہ رپورٹ اس وقت کے ڈاکٹر نے جنہوں نے ان کو ایگزامن کیا تھا انہوں نے بتائی تھی. وہ رپورٹ منظر عام پر آئی, سن لے, اس کی ٹریٹمنٹ ہوئی ہے, اس ٹریٹمنٹ کے بعد یہ 6/36 سے کم ہو کے 6/25 ہو گئی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ وہ رپورٹ آپ کے پاس ڈاکیومنٹڈ فارم میں ہے؟ میں آپ کو آپ کے پاس میں آپ کو بتا رہا ہوں ہے تو مجھے بھجوا دینا.
وہ رپورٹ آپ پبلک کر دینا, وہ جو رپورٹ ہوئی تھی وہ پبلک کر دینا. ارے آپ کے پاس ہے تو آپ بھیج دینا ہمیں. سر میں بتا رہا ہوں نا آپ کو, میں یہی بات بتا رہا ہوں. اگلی بات یہ ہے کہ 6/24 کا مطلب ہے 75% ابھی بھی بینائی واپس نہیں آئی, صرف 25% آئی ہے, 70% نہیں امپروو. یہ ان ایڈڈ بتا رہے ہیں آپ, ان ایڈڈ جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ 6/24 ہے. اسی کو نظر کہتے ہیں. ایڈڈ کے بعد صرف ایڈڈ کے بعد ابھی بھی 30, اور یہ یاد رکھیں ایڈڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے, میں آپ کو تھوڑی سی بتا دیتا ہوں. آپ میرے خیال میں, اب مجھے یاد نہیں پڑتا, لیکن آپ بھی اینک پہنتے ہیں رائٹ, ٹھیک ہے نا؟ میرے خیال میں نہیں, سامنے ابھی بھی پہنی ہوئی ہے. آپ ایک آنکھ پہ اینک پہنے اور دوسری آنکھ پہ نہ پہنے, میں دیکھتا ہوں آپ کیسے پروگرام چلاتے ہیں. نہیں, اگر پڑھنا نہیں پڑے گا میں چلا لوں گا. اگر جیسے میں پرومپٹر نہیں فالو کر رہا تو میں چلا لوں گا. میں دیکھتا ہوں آپ کتنا پڑھ سکتے ہیں, آپ کتنا وہ کر سکتے ہیں. سر جی خدا کا خوف کریں, 30% ایک آنکھ میں بینائی کم ہو اور دوسری آنکھ میں 6/6 ہو, سر نہیں ہو سکتا. اچھا میں یہ عرض کروں, سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب, میڈیکل از یور فیلڈ, شعبہ مختلف ہو سکتا ہے, لیکن ابھی یہ ہے کریکشن کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ 6/6 تو نہیں 6/9 ہو چکی ہے, مینز کہ 70% ان کی آئی سائٹ بحال ہے. میرا سوال آپ سے کچھ اور تھا. میرا سوال یہ تھا کہ کیا آپ ان کے حکومتی اقدامات سے مطمئن ہیں یا نہیں ہیں؟ سر دیکھیں اس طرح ہے, میں دوبارہ بتا دیتا ہوں. عمران خان کی ہسٹری, میڈیکل ہسٹری میں جب آپ کی آنکھ کے اندر سوزش ہوتی ہے سر, اس میں الرجیز ہوتی ہیں, اس میں 10 چیزیں ہوتی ہیں. اس میں آپ کا ریٹنا, اگر آپ کے فرض کریں اگر آپ کا مسئلہ ہوتا ہے ریٹنا کا, یا آپ کا مسئلہ ہوتا ہے آئی سائٹ کا, جس کی وجہ سے ہوتی ہے, ان کی 6/6 اکتوبر تک نہ ہوتی, ان کی کم ہوتی, ان کی ڈفرنٹ ہوتی. جب 6/6 کا مطلب ہے ان کو کوئی نہیں ہے. باقی سوزش ہونا یا پانی آنا یہ آپ کے الرجی سے ہوتا ہے, یہ بہت ساری چیزوں سے ہو سکتا ہے. تو خدا کے لیے ان چیزوں کو سمجھے. نمبر 2, اگر مجھے اس حکومت کے اوپر اس لیے اعتبار نہیں ہے کہ ان حکومت نے سب سے پہلے تو یہ جھوٹ بولا کہ بھئی عمران خان کی کوئی ان لوگوں نے علاج کیا تھا. یہ ساری جو چیز, یہ جو ٹریٹمنٹ کی ڈیلیئنگ کی وجہ سے یہ آئی سائٹ کم ہوئی ہے, انہوں نے بہت ڈیلے کر دیا. تو یہ ٹپیکل ہے اس بیماری میں, یہ ٹپیکل ہے کہ اگر آپ اس کو ٹائملی اس کی ٹریٹمنٹ نہیں کرتے تو پھر اس کی وجہ سے بینائی جاتی ہے. نمبر 2, ٹریٹمنٹ جب آدھی رات کو ہوئی, اس کا مطلب ہے ایمرجنسی میں ہوئی تھی. آدھی رات میں آنکھ کی کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہوتی انٹل ایمرجنسی نہ ہو, تو اس کا مطلب ہے ڈیلیبریٹ نیگلیجنس کی وجہ سے. جب ہو سکتا ہے آپ لوگوں سے چھپا کے لے کے جانا چاہ رہے ہوں, یہ بھی تو ہو سکتا ہے. سوری, رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کے آپ لوگوں سے چھپا کے ان کو ہاسپٹل لے کے گئے. انہوں نے یہ رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ڈگیوں میں بھی بیٹھ کے گئے ہیں, سب چیزیں کہیں, وہ اپنی بات ہوگی. ان کی رات کی تاریکیوں کا ایک ہسٹری ہے, اس کا میں کچھ کہہ نہیں سکتا. لیکن رات کی تاریکی میں ٹریٹمنٹس نہیں ہوتی, یہ اس وقت ہوتی ہیں جب ساری چیزیں ہوتی ہیں. نمبر 2, دیکھیں ایک اور بات ہے, پھر جب انہوں نے ٹریٹمنٹ کر لی انہوں نے اس کو چھپایا. جیل مینول کے لحاظ سے اگر اس طرح کی کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو آپ فیملی کو اور لائر کو بتاتے, انہوں نے نہیں بتایا. اس کے بعد جب وہ پروف ہو گیا, اس کے بعد یہ یاد رکھیں پھر سپریم کورٹ کو بیچ میں آنا پڑا ہے. آپ کی لیڈرشپ نے محمود خان اچکزئی کی قیادت میں بیٹھ کر ایک عدد ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں سلمان اکرم راجہ اور سہیل آفریدی پریزنٹ تھے. انہوں نے کہا کہ جی دعوے سے میں کہتا ہوں کہ جی ان کی آنکھ کے معاملے پر جو ہے بڑھا چڑھا کے پیش کیا جا رہا ہے. تو اس دعوے کی بنیاد کیا تھی؟ چلو حکومت والے تو غلط ہوئے, اس دعوے کی بنیاد چڑھا کے میری نظر میں یہ بتانا کہ ایک شخص جو ہے نا ابھی پرابلم نہیں ہے اس کی, اس وقت جو اس کی بینائی ہے, اس وقت جو اس کی بینائی ہے ان ایڈڈ, وہ 6/24 ہے ایز وی اسپیک. دیٹ از دی ایکچوئل کنڈیشن. ایڈڈ کے بعد بھی وہ 6/6 نہیں آتی. یہ جو 6/24 ہے یہ بذات خود ڈینجرس ہے. 75% ابھی بھی بینائی غائب ہے ان ایڈڈ. دس از ڈینجرس, ابھی ڈینجرس ہے. اگر اس کو یہ بڑھا چڑھا کے یہ بتا دے کہ ہاں جی اینک کے بعد یہ سارا ٹھیک ہو گیا, نہیں ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے میں ابھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں یہ گلاسز اتار دیتا ہوں تو اس کا مطلب ہے میری آئی سائٹ جو ہے وہ خراب ہو گئی اور وہ ان ایڈڈ ہے, تو پہن لوں گا تو ٹھیک ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے مستقل مرض کا سامنا تو مجھے بھی ہے نا, لیکن کریکشن ریکوائرڈ ہوتی ہے. اگر گلاسز کے بعد ان کی 6/9 ہو جاتی ہے تو پھر اٹس بیٹر نا. اس طرح ہے سر, میری بات سن لے, جب آپ گلاسز پہن لیتے ہیں آپ کی 6/6 ہو جاتی ہے دونوں آنکھوں کی. تو دیٹس واٹ دے آر سیئنگ نا. میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں نا, دیکھیں آپ میڈیکل معاملے پہ وہ کر رہے ہیں. میری عرض سنیں سر, میری بات سنیں سر. آنکھیں ہوتی ہیں بائنوکولر ویژن کے لیے, ایسے ہی ہے. بائنوکولر ویژن کے لیے دونوں آنکھوں کا 6/6 ہونا ضروری ہے ایڈ کے ساتھ. اگر بغیر ایڈ کے ساتھ ایک 6/6 ہے, دوسرا 6/9 ہے, سر یہ نہیں چلتا خدا کے لیے.
किसी भी ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट, किसी भी स्पेशलिस्ट से पूछ लें। आप नहीं चल सकते, आपको प्रॉब्लम होती है, आपको एक आंख से डिफरेंट नजर आ रहा है, दूसरी आंख से डिफरेंट नजर आ रहा है। उस रिपोर्ट के अंदर ये बता रहे हैं, दैट्स व्हाट दे आर सेइंग। डॉक्टर हुमायूं, ठीक है, उसके ऊपर हम कर लेते हैं कि लेकिन उस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी हो रही है। एक तो रेटिना भी ठीक है, डिटैच नहीं है, जो आंख के मरकज की सूजन है यानी कि मैकुलर एडेमा है वो कम हो रहा है, यानी कि सूजन आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है। तो आई होप कि अगर वो इलाज करता है, मैं अब जरा उनसे जरा जवाब लेने दें। आपकी बात सुन चुका हूं मैं, अब मुझे जरा जवाब लेने दें। जी देखिए, इस तरह है, बात अपनी जगह पे, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इस बात को वेरीफाई करने के लिए एक इंडिपेंडेंट डॉक्टर ऐसा है, ये पॉइंट है, जो वहां पे बैठा और बेशक एग्जामिन ना करो, लेकिन उसके सामने एग्जामिन हो रहा हो ताकि वो सके, उसकी तसल्ली हो। ओके, अब ये पॉइंट मुझे लेके जाने दें जरा। हुज़ैफा रहमान साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप पेशेंट रहे। अब जरा ये गुफ्तगू आपने सुन ली, मसला वही है जो मैंने आपसे डिस्कस किया था। ये जो प्रोटेस्ट का आप पूछ रहे थे ना कि क्यों कर रहे हैं, वो कहते हैं भाई जब आप साहबजादों से बात करवा सकते हैं, जो कि एक देरीना मुतालबा था, अगर कोई चीज जानी हो या कोई बयान जाना हो तो वो वहां से भी जा सकता है, तो फिर आप किसी इंडिपेंडेंट डॉक्टर से मुलाकात क्यों नहीं करवा सकते? उनसे राब्ता करवाएंगे तो वो कम से कम बता सकेगा कि जो आज आपने इलाज करवाया है, हाँ जी हम उसकी तस्दीक करते हैं कि वो ऐसा ही है और बेहतरी आ रही है। ये करने में क्या अमर माने है? जी सती साहब, बहुत शुक्रिया। मैंने बिल्कुल जिस तरह आपने फरमाया इंतहाई तहम्मुल से सुना है। अर्ज ये है कि मैं कुछ हकायक आपके सामने रख देता हूं। पहली बात तो ये है कि इंडिपेंडेंट डॉक्टर से चेकअप कराने में कोई हर्ज नहीं है। ठीक है। पहले पिम्स के इंतहाई काबिल डॉक्टर्स ने चेक किया, इन्होंने कहा नहीं वो ठीक नहीं है। 8 दिन इन्होंने पूरा एक नैरेटिव बनाया कि अल शिफा आई ट्रस्ट के हॉस्पिटल्स के अंदर जो बेहतरीन रेटिना स्पेशलिस्ट है वो चेक करे। आज उसकी मेडिकल रिपोर्ट आ गई, उस पर भी एतमाद नहीं है। अर्ज ये है, सिर्फ और सिर्फ बात ये है कि ये हर मामले को सियासत के लिए, हर मामले को नैरेटिव के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर ये बात इनके वजीर आला, ये बात बानी तहरीक इंसाफ की बहनें, ये बात इनके लॉयर हमारे साथ बंद कमरे में बैठ के डिस्कस कर लेते, हमें कोई इसमें हर्ज नहीं था कि कोई 1-2 डॉक्टर्स जब मेडिकल बोर्ड एग्जामिन कर रहा था उसमें वो बैठ जाते। अगर हम राजा नासिर अब्बास या अचकजई जैसे लोगों को, यानी जिम्मेदार लोगों को मिलवा सकते हैं मेडिकल बोर्ड के डॉक्टरों से, तो इनके उन डॉक्टरों को जो कि खुद एमबीबीएस डॉक्टर होंगे, जाहिर है उन्होंने एफसीपीएस किसी सर्टेन फील्ड में किया हुआ होगा, या आई के डॉक्टर होंगे, तो उसमें कोई हर्ज नहीं था। बात आप जब एवेल्युएट कर रहे थे तराजू की तरफ परडे में आप तोलते हैं हर बात को। मकसद सिर्फ ये है कि जिन लोगों ने बगैर किसी कोई बात थी नहीं तो इतना बड़ा प्रोपेगेंडा बना दिया, सलमान सफदर की रिपोर्ट को लेकर 4-5 दिन पूरे मुल्क में हिजान की कैफियत अपनाए रखी। 85% एक बंदे की आंख इन्होंने जाया करार दे दी, हालांकि उसकी आंख 70% वीएन मौजूद है। और बजाय के दुआ करें कि अल्लाह करे रोड टू रिकवरी तेज हो और ये 100% पे चला जाए, तो ऐसे में आप ये कह रहे हैं कि हम 1 या 2 प्राइवेट वो डॉक्टर्स जिनका कोई ताल्लुक ही नहीं है उनको हम जो है उस बोर्ड में डाल दें या इनसे मिलवा दें और उसके बाद वो एक नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दे। आप एक दफा बैठकर अपने प्रोग्राम के तवस्सुस से नहीं, लेकिन मुझे एक बात बताएं हुज़ैफा साहब, मुझे एक बात बताएं, जब आप उनको जब फोन कॉल पे ले सकते हैं, अगर उन्होंने प्रोपेगेंडा करना होता तो इस रिपोर्ट के साथ ही वो फोन कॉल पे भी तो प्रोपेगेंडा शुरू कर सकते थे कि नहीं जी ये कह रहे हैं हम इस पे मुतमईन नहीं है। उन्होंने कहा प्रोपेगेंडा तो कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा तो कर रहे हैं। अगर एक फील्ड में एक डॉक्टर एक रिपोर्ट दे रहा है और मैं आपको बताऊं कि किसी प्राइवेट डॉक्टर की रिपोर्ट की कोई ऑथेंटिसिटी नहीं होती। पिम्स के अगर किसी डॉक्टर ने बानी तहरीक इंसाफ के मुताबिक कोई लाइन लिखी है, उसे पता है इस बात का कि हुकूमतें आती जाती रहती हैं, मैं एक साबिक वजीर आजम के हवाले से कोई रिपोर्ट भी इन्फ्लुएंस होकर अगर लिखूंगा तो कल मुझे जवाब देना है। मुमकिन ही नहीं होता कि सरकारी डॉक्टर या सरकारी बोर्ड में मौजूद कोई डॉक्टर जो है कोई चीज एग्जेजरेट करे या कोई चीज इग्नोर करे। ये सिर्फ इनका स्टाइल है बानी तहरीक इंसाफ की सेहत को लेकर। तो इसका मतलब है हम ना ही समझें, इसका मतलब हम ना समझें। नहीं, कोई ना नहीं है, ऐसी बात नहीं है। हाँ। हम अब भी ये समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की सेटिस्फेक्शन के मुताबिक जो है हम इस सारे मामले को देखेंगे। एक रिपोर्ट हम सुप्रीम कोर्ट में जमा करा चुके हैं, अगर अदालत ने हमें ऑर्डर कर दिया हमें कोई मुज़ायका नहीं होगा, फिर जाहिर है, लेकिन जाहिर है बार अदालत के ऊपर होगा। उसके बाद इनके डॉक्टर्स या इनके जो रहनुमा है या इनकी बहनें जो मर्जी प्रोपेगेंडा करना चाहें करें, लेकिन कम से कम हम जो है आपके पास बार बार बता रहे हैं कि बानी तहरीक इंसाफ को बेहतरीन इलाज की सहूलत दी जा रही है। जिस दिन से उनका ऑपरेट हुआ उन्हें जो है जब से उन्हें ऑपरेट किया गया तब से जो है उन्हें इंतहाई जो है वो अंडर ऑब्जर्वेशन रखा गया है। डॉक्टर्स उन्हें देखते हैं,
اور ان کی صحت میں کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا رہا. جہاں تک بات ہے کہ پرسنل ڈاکٹر کی یا پرسنل معالج کی ایکسس کی، صرف اور صرف ان کے پروپیگنڈا، جس طریقے سے ایک جھوٹ بریگیڈ ہے جو کل ہے، اس کی وجہ سے اس کی ایکسس نہیں ہے. ادروائز ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. شفا کے ڈاکٹر سینیٹر صاحب اب ذرا یہ بتا دیں، انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر ہے. سینیٹر صاحب اب ذرا یہ بتا دیں کہ اب اس معاملے پہ یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے، کہ آپ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرتے رہیں؟ کیونکہ کافی سارے لوگ تو ایکسیسیبل ہی اس وجہ سے نہیں ہے کہ دے آر دیئر ان سائڈ اینڈ دے آر پروٹیسٹنگ. تو اس کا حل کیا نکالنا چاہ رہے ہیں؟ کس طریقے سے آپ لوگ سیٹسفائی ہوں گے؟ دیکھیں سمپل سی بات یہ بتاتا ہوں، میں آپ کو ایک چیز سمجھا دیتا ہوں. دیر از اے سیویئر لیک آف ٹرسٹ. اچھا، اب یہ بات جو ہے نا، یہ بات امپورٹنٹ ہے اس وجہ سے کہ ایک سب سے بڑی جماعت کا پولیٹیکل لیڈر ہے اور اس کے اوپر 2 نمبر کیس پہلے ڈلے ہوئے ہیں. اب یہ چیز ہے، اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہاں پہ پتہ چلے کہ ان کا علاج ٹھیک ہو رہا ہے. نتھنگ ایلس. ہم لوگ کچھ نہیں مان رہے. دیکھیں عمران خان سے جو بیرسٹر منتقلی وغیرہ آپ نہیں مانگ رہے کہ کہیں ویسے کوشچن کروں سر، آپ ان کو جب ان کو نہیں ٹوکتے مجھے بھی نہ ٹوکتے. سر آپ کو زیادہ وقت دیا ہے میں نے. نہیں سر، آپ نے بالکل نہیں دیا. آپ گن لینا سر، آپ اتنے وہ ہیں. اچھا، اللہ اکبر. عمران خان نے سلمان صفدر صاحب کو، بیرسٹر صاحب کو کیا کہا؟ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے پتا ہے کہ ان لوگوں نے میرے ساتھ کیا کرنا ہے، مجھے کوئی ان سے ایکسپیکٹیشنز نہیں ہے، یا مجھے کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہے بیونڈ دا بیسک جو نیسیسٹیز ہیں، جو کہ اسینشیل ہے فار دا لائف، اس سے زیادہ وہ نہیں مانگ رہے. انہوں نے سمپل بات چیزیں بتائی ہیں کہ دیکھو میرے یہاں پہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے پاس فریج ہے، میرے پاس فریج نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ٹی وی ہے، یا ٹی وی کام نہیں کرتا. وہ کہتے ہیں اے سی ہے، اے سی نہیں ہے. ہاں، سردیوں میں ایک میرے پاس چھوٹا ہیٹر ہے یا بلوور ہے، وہ مجھے مل جاتا ہوتا ہے، اور گرمیوں میں. تو انہوں نے وہ کہا، انہوں نے کچھ چیزیں مانگی نہیں. انہوں نے کہا کتابیں میرے پاس ہے 100 پڑھی ہوئی تھی، وہ کر رہے. اچھا، اب یہ چیز ہے اس نظر کی، اس لحاظ سے جو میری نظر میں بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ آپ ایک ڈاکٹر کو، چاہے اسپیشلسٹ ہو جو کہ انڈیپینڈنٹ ہو. دا ریزن بینگ از دیٹ آپ کے اس سے انفلوئنس ہو کے جو آج رپورٹ ہو گئی ہے، وہ کل کلاں کو وہ رپورٹ چیلنج نہیں ہو سکتی جو آج ہے. آج اگر میں ایز اے ڈاکٹر غلط رپورٹ میڈیکو لیگل میں غلط بنا دیتا ہوں، اور اس ملک میں لوگ بناتے ہیں، اس کو پھر کورٹ میں کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. تو یہ چیز امپورٹنٹ ہے، اور وہ لوگ فیڈرل یہی والے سارے کر رہے ہوتے ہیں. اس کو اگر دفعہ ایک ڈاکٹر وہاں بیٹھ جائے، یہ لوگ چیک کریں، اور وہ صرف ان کو دیکھے کہ کیا واقعی صحیح ہے یا نہیں ہے، تاکہ پتہ چلے کہ ان کا علاج ٹھیک ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. باقی کیا امپروومنٹ ہوئی ہے؟ ڈیفینیٹلی امپروومنٹ ہوئی. عمران خان نے خود کہا ہے کہ میری امپروومنٹ ہوئی ہے. چلیں ٹھیک ہے، آپ جھوٹ بولنے والے لوگ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، آئی گاٹ یور پوائنٹ. بہت شکریہ آپ کا سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب، اور جناب حذیفہ رحمان سے بھی بہت شکریہ. ویل ٹیک اے بریک. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم. اب ذرا تھوڑا سا ایک پوسٹ مارٹم کر لیتے ہیں. پاکستان ورسز انڈیا میچ 15 فروری کو جو ہوا، اور اس میچ سے بڑی امیدیں تھیں. ظاہر ہے کہ جو اس کا پس منظر تھا، جس طریقے سے ہم نے بھرپور انداز سے کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا، اور جنگ کے میدان میں تو ہم انہیں ہلنے نہیں دیتے. ہمارا اسکور ہمیشہ بڑا زبردست رہا ہے اگینسٹ انڈیا. لیکن جب کھیل کا میدان آتا ہے تو ریسنٹ ہسٹری میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بڑے بڑے جو ہمارے نام ہیں، یہ ہمیشہ ناکام دکھائی دیتے ہیں. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بگ بیش میں جس طریقے سے بابر اعظم وہاں پر ناکامی کا شکار ہوئے، اور اس کے بعد آ کے انہیں اسکواڈ کا حصہ بنایا گیا، تو لگ یہ رہا تھا کہ بڑا وہ اچھا پرفارم کریں گے، لیکن ہی کوڈنٹ ایٹ آل. اور جس طریقے سے وہ، ایک تو ہوتا ہے نا کہ چلیں آپ بال اچھا پڑ جائے اور آپ صحیح اٹیمپٹ کرنے جا رہے ہو تو اس کے اندر آپ کوئی غلطی ہو جائے، لیکن کراس بیٹڈ شاٹ کھیلتے ہوئے بال کی پچ تک نہ پہنچنا، آنکھیں بند کر کے لپیڑنا، یعنی کہ مجھے 3 دفعہ چیک کرنا پڑا تھا کہ یہ آؤٹ ہونے والا شخص بابر اعظم ہی ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ڈس اپوائنٹڈ. اور شاہین شاہ آفریدی، دا پریمیئر فاسٹ بالر، واٹ ہیپن ٹو ہم. اور اسی طرح سے سائم ایوب بالنگ کے شعبے میں تو کامیاب رہے، لیکن بیٹنگ میں کیا ہوا. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب توصیف احمد صاحب، ٹیسٹ کرکٹر ہیں، مائنہ اسپنر بھی رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں جوائن کر رہے ہیں عبدالرؤف صاحب جو کہ فاسٹ بالر رہے ہیں. تو ان دونوں سے بات کرتے ہیں. توصیف بھائی، اسٹارٹنگ فرام یو، مجھے بنیادی طور پر بتا دیجئے کہ ویسے تو لگ رہا تھا کہ اس دفعہ شاید کچھ ہم تبدیلی لے آئیں، لیکن اس میدان میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی. کیا ہوا آخر؟ میرا خیال اسٹارٹ ستی صاحب آپ نے جو کیا نا، آئی ایم سوری کہ دعا تو نہیں کروں گا کہ پھر سے کوئی ایسی چیز ہو جو یعنی کرکٹ کے علاوہ جو ہم نے ان کو مارا ہے، لیکن میں تو آپ کہہ رہا ہوں وہی ہو جائے تو اچھا. یہ کرکٹ میں نہیں جیتنے والے، ان کو نہیں سبق آئی تھی کہ بھائی ہم کیا کریں. اور میرے خیال سے تو ورسٹ سے ورسٹ ہوتا جا رہا ہے. دیکھیں ایک
सिलेक्शन कमेटी टीम अनाउंस कर देती है, उसका पता ही नहीं होता कि कौन से 15 लड़के जो हैं उनमें कोई आपने बाहर भी कोई प्लेयर ऐसा रखा है कि अगर कुछ हो जाए, प्री प्लान किया कि भाई तुम लोग सभी खेलोगे, कोई नहीं बचेगा, बाबर आप भी खेलोगे, सब खेलोगे, फिर आप जूनियर टीम को किसी को हरा के और उससे रन्स करवा के वो भी मुश्किल से आप जीते, आप उनसे रन्स करा के कहते हो जी फॉर्म में आ गया हर कोई ऐसा कुछ नहीं हुआ। आई थिंक मेरे का वर्स्ट क्रिकेट खेली और यही एक मैच था भाई, इतनी लड़ाइयां करने के बाद हम उनसे मैच खेले और हम सोच ये रहे थे कि भाई कुछ करेंगे, चले, हमारा दिल बहुत बड़ा है, हमने गवर्नमेंट लेवल पे बड़ा अच्छा काम किया, ठीक है। आपने क्या किया, आपने तो मतलब बेड़ा गर्क कर दिया। कहीं से नजर आ रहा है कि हम कहीं पे इनको, वो एक डायलॉग है सती साहब कि हमारे ऑफिशियल को पूछना चाहिए, बड़े ऑफिशियल को, कि कितने प्लेयर थे, और उन्होंने कहा 4 प्लेयर थे, वो इन्हीं का डायलॉग है। हाँ। लेकिन 4 प्लेयर थे, यानी कि 4 आदमियों ने ही मारा है ना, उनके इससे ज्यादा थोड़ी लोगों ने मारा है। तो अब और आप कितने थे, बोले जी हम तो 16, 17, 15, 16 थे, तो फिर भी हार गए, क्यों हारे भाई? तो ये उनका डायलॉग है और मैं हकीकत कहता हूँ कि मैं तो इतना, मुझे कल वो हो रहा था कि आप सोच नहीं सकते, लेकिन दिल से ये निकल रहा था सती साहब के यार पाकिस्तान के लिए हम कह रहे हैं, हमें इनसे कोई उम्मीद नजर नहीं आती। कोई उम्मीद नजर नहीं आती, ठीक है, अगर कोई उम्मीद नहीं, ठीक है। अब्दुल रऊफ साहब, मुझे ये जरा बताएं कि कुछ चीजें होती हैं, दे आर ऑन द कार्ड्स एंड दे आर एविडेंट। एक तो मैं बाबर आजम से मुतालिक इसलिए बात कर रहा हूं कि बड़ी उम्मीदें, और कंपैरिजन जो है वो विराट से नीचे किसी से किया ही नहीं जाता था, लेकिन ही इज ऑलवेज बीन अ वेरी कन्वेंशनल प्लेयर। लेकिन कल जिस तरह से वो आउट हुए, या इवन ऑस्ट्रेलिया में जिस तरह से वो बिग बैश खेलते हुए, और बल्कि बॉक्सिंग की एक टर्म होती है कि ही वाज सेव्ड बाय द बेल, कि मुसलसल नाकामी का शिकार हो रहे थे, और उसके बाद जिस तरीके से आप सोचें स्टीवन स्मिथ ने रन लेने से इनकार कर दिया कि सिंगल दूंगा तो ये अगला ओवर भी हमारा रुका जाएगा और रन रेट भी कम जाएगा। अब ये है कि स्टैट्स पैडिंग से हटके वो वैसे भी स्कोर नहीं कर पा रहे हैं। कल का शॉट और जितनी जिम्मेदारी जितने बड़े प्लेयर पे होती है, योर थॉट्स ऑन दैट, क्या जगह बनती है उनकी टीम में इस एतबार से? देखिए, मेरा ख्याल है कि अगर आपने कोई बड़ा इवेंट जीतना है या आपने कोई बड़ी टीम को हराना, तो आपको स्ट्रांग डिसीजन लेने पड़ेंगे। ये जो ऑर्डिनरी डिसीजन आप लेते हैं, इससे आप ना तो कोई इवेंट जीत सकते हैं और ना ही किसी बड़ी टीम को शिकस्त दे सकते हैं। आप लास्ट 5 अगर आईसीसी के बड़े इवेंट्स उठाकर देखें तो पाकिस्तान का उसमें ऑलमोस्ट पहले राउंड से ही एग्जिट हुआ हुआ है, और उसके बाद अगर इसमें भी देखें तो नेदरलैंड के खिलाफ बमुश्किल आप मैच जीते हैं। तो इसका मतलब ये है कि विजनलेस पॉलिसीज है, कोई आपके पास प्लान नहीं है, ना कोई अंदर ग्राउंड के अंदर एग्जीक्यूशन होती है। सिलेक्शन कमेटी भी बिल्कुल उसमें कोई उसका सर पांव नहीं है। जो सिलेक्शन का म्यार है बिल्कुल ही अजीबोगरीब किस्म का है। बगैर परफॉर्मेंस के, बगैर फिटनेस के, बगैर किसी चीज के लड़कों को सिलेक्ट किया जाता है, नाम के ऊपर सिलेक्ट किया जाता है। जब आप कुछ प्लेयर्स को या कुछ लोगों को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से बड़ा बना देंगे, कुछ प्लेयर्स को क्रिकेट से बड़ा बना देंगे, तो फिर आपको यही रिजल्ट भुगतने पड़ेंगे। अब देखें कि जो बिग बैश में बाबर आजम का हाल हुआ है, ऑस्ट्रेलिया ने तो स्टीव स्मिथ को भी सिलेक्ट नहीं किया जिसने 42 बॉलों पे 100 किया है, वो उसकी ऑस्ट्रेलियन टीम में जगह नहीं बनी, और जिसका स्ट्राइक रेट ही नहीं है, जिससे कुछ भी नहीं हो रहा, वो पाकिस्तान टीम में सिलेक्ट हो गया। शाहीन अफरीदी बिग बैश से अनफिट होकर यहाँ पे आया, यहाँ पे कुछ भी नहीं खेला, उसको स्ट्रेट अवे आपने सिलेक्ट कर दिया। वहां पर भी जो इसी तरह जो वहां पर भी जो मार पड़ी थी, अगर उसी को अगर आप बुनियाद बनाए तो वहां पर तो इस हिसाब से जिस बंदे को टीम में होना चाहिए था वो हारिस रऊफ था, द वन हु वाज एक्चुअली परफॉर्मिंग कंसिस्टेंटली। लेकिन मसला है कि स्लो और फास्ट विकेट्स का अलग एक फर्क होता है, तो इस एतबार से आपने उसको नहीं लिया। लेकिन अगर परफॉर्मेंस ही मेरिट था तो फिर तो नहीं होना चाहिए था इन दोनों को टीम में। देखिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए था, इनकी बिल्कुल जगह नहीं बनती थी। और मैंने आपको पहले भी कहा है कि जब तक मुफादप्रस्त लोग सिलेक्शन कमेटी में और क्रिकेट बोर्ड में बैठे रहेंगे, जिसकी अपने मुफादात वाबस्ता, जो चापलूस किस्म के लोग हैं, जो उनके पास कोई विजन नहीं है, जिनकी एजुकेशन नहीं है, बहुत मुश्किल है आपका सिस्टम को सर्वाइवल करना। आप इसी तरह लोगों को पकड़ दकड़ के सिलेक्ट करेंगे। आप पिछले वर्ल्ड कप में आप देखें, मोहम्मद आमिर और अबाद वसीम पूरा साल मीडिया के ऊपर बैठे रहे, और आपने वहां से उठाया और उनको वर्ल्ड कप खिला दिया। उस्मान खान को यूएई से पकड़ा, उसको वर्ल्ड कप खिला दिया। इस दफा बाबर आजम और शाहीन अफरीदी को ले गए हैं। शादाब खान पूरा साल इंजर्ड रहा है, जो उसको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में रहा है, कोई सीरीज नहीं खेला, और उसको आपने पाकिस्तान टीम में सीधा वर्ल्ड कप जैसे इवेंट में आपने शामिल कर दिया। जबकि दूसरी जानब अगर आप देखें, मां सदाकत है, वो आउटस्टैंडिंग परफॉर्मर है, राइजिंग स्टार में उसने परफॉर्म किया। उसके बाद आपका जो सुफियान वकीम आउटस्टैंडिंग परफॉर्मर रहा पिछले 2 साल से, आपने उन दोनों को निकाल दिया।
फिर अब्दुल समद आया, आपने उसको निकाल दिया, अब्बास अफरीदी पे आपने इन्वेस्ट किया पिछले 3 साल, उसको निकाल दिया, और फिर एक अफसर नवाज को आपने निकाल दिया। तो आप यानी कि उन्हीं प्लेयर्स को जो ऑलरेडी जिनका जो टेस्टेड ट्राई एंड टेस्टेड हो चुकी है और जिनका एक सर्टिफाइड फेलियर हो चुका है, आप उन्हीं से कंटिन्यू करते जा रहे हैं। पांचवा एक और पहलू भी है तौसीफ भाई, एक और पहलू भी है। जाहिर है कि मैं एक चीज नोट कर रहा था कि अब जाहिर है अभिषेक आउट हो गए, लेकिन उसके बाद ईशान किशन आए, उन्होंने उसी तरीके से स्टार्ट लिया। उनके जो मैं प्लेयर्स को देख रहा हूं कि दे आर नाउ वेल बिल्ट, यानी कि किसी मकसद के लिए जैसे आप किसी को तैयार करते हैं ऐसे वो प्लेयर्स हैं। दे आर लीन, दे आर फिट, और उनकी फिटनेस दूर से ही नजर आती है। ईशान किशन ही लुक्स लाइक अ वेरी लीन पर्सन, लेकिन छक्के कैसे मार रहा था। हार्दिक पांड्या कल नहीं चल पाए, लेकिन अदरवाइज वो 109 मीटर के छक्के मार रहे होते हैं। हमारे प्लेयर्स, बाबर आजम ही इज यंग, आई मीन स्टिल यंग, लेकिन लुक एट हिज फिटनेस। अदरवाइज भी आप देख लें हमारे प्लेयर्स के, तो इसके ऊपर हमारी तरफ से इन्वेस्ट क्यों नहीं किया जाता? या प्लेयर्स जिनका काम ही एक है फिलहाल कि क्रिकेट खेलना, अपने आप को फिट रखना, सो व्हाई आरंट दे डूइंग दिस? देखिए, जो रऊफ ने अभी बात की ना प्लानिंग, और ये हम तो अरसे से कह रहे हैं प्लानिंग, क्या प्लानिंग हमें नजर आ गई। प्लानिंग क्या की, उन्होंने कहा कि हम 3 दिन से कर रहे थे कि बाबर आगा जो है वो ओवर करेगा पहला। अच्छा जी, कर लिया, उसने ओवर कर लिया, उसके बाद भूल गया करके। अरे भाई एक पेल कर लो, उसमें कौन सी बात है, ऐसी खबर है। ये है प्लानिंग। दूसरी बात ये कि जिससे सारी दुनिया डर रही थी, दुनिया ही कहूंगा ना, उसके ओवर आपने ऐसे बचा के रखे। अरे वो उस वक्त जब खेल रहा था, आप उससे 2 ओवर करवा देते ना। किसका इंतजार कर रहे थे आप? ये इंतजार कर रहे थे कि बाद में कौन बॉलिंग करेगा। वो आपको मैं यकीन से कह सकता हूं, जिस जो है तारिक उस्मान, वो आउट कर जाता, उसको आउट करना था तो हमें गेम में हम आ जाते। फिर भी आपने खींच के ले गए, आपने पांड्या जैसे मतलब आप अबरार से करवाते रहे आप, उसके बाद जनाबे अली आपने शादाब को इन कर लिया, लेकिन उस्मान तारिक जिसका हर जगह तस्करा था उसको बाद में लेके आए। अलमिया है ये। जी हाँ, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं सर। लेकिन यार मैं तो अभी हम तंग आ चुके हैं यार। ये बैठते हैं हर जगह पे। अब कोई ये कहते हैं जी ये तो खामाखाई की रट लगाए रहते हैं। हम लोग नहीं बाहर होने वाले, हमें कौन करेगा बाहर भाई? हम तो सिलेक्शन भी ऐसी करेंगे, हम तो हर चीज ऐसी करेंगे। कौन हमें रोकने वाला है? वाकई कोई रोकने वाला नहीं है। कौन रोकेगा आप बताइए? सानी के एक टीम से आप इतना लड़ झगड़ के मैच खेल रहे हो, आप कहीं नजर ही नहीं आ रहे। 60 रन से हारने का मतलब समझते हैं? 60 रन का मतलब है आप बहुत बुरी तरह आ रहे हैं। और क्या कि आपके 4 प्लेयर जो हैं वो पहले 6 ओवर में ही चले जाते हैं। ऐसा लग रहा था हमारे 6 ओवर का मैच खेलना है हम लोग। वाह यार, उनका भी देखें आप, कप्तान जो है वो लेके चला, उसको खौफ था कि शायद रन ना बने, मगर वो लोग लंबी पार्टनरशिप लेके गए। सोचे वो हमसे एक्सपेक्ट ये कर रहे थे कि 155 तक बनेंगे, लेकिन वो भी सख्त होता, लेकिन 175 तो बहुत अच्छा था। रऊफ साहब मुझे जरा ये बता दें कि अब ये जो हमारा फास्ट बॉलिंग का जो एक मसला है, अब शाहीन शाह अफरीदी जिस तरीके से नाकाम हुए, आप क्या समझते हैं कि हमारी टीम क्या होनी चाहिए? अभी जो स्क्वाड है उसमें से कोई ऐसे प्लेयर्स हैं कि जिनको तब्दील किया जा सके या जिनको हटाया जा सके, या अब बस वापसी हमारा मुकद्दर होगी अगले मैच के बाद, या अदरवाइज सुपर 8 में भी चले गए तब भी? नहीं, बिल्कुल जो आपके बेंच पे प्लेयर है, असल में प्रॉब्लम ये आता है कि अब सिलेक्शन ये लोग कर लेते हैं, मगर जो एक तो इनके पास रिप्लेसमेंट प्लान नहीं होता, पीछे प्लेयर की रिप्लेसमेंट उन्होंने तैयार नहीं की हुई। दूसरा, जो 11 के अलावा जो 4 लड़के दूसरे सिलेक्ट करते हैं किसी भी इवेंट के लिए, उनके ऊपर इसकी टीम मैनेजमेंट का अपना कॉन्फिडेंस नहीं होता, मगर उनको सिलेक्ट करके साथ ले जाते हैं। वजह ये होती है कि फिर हम जब हमारे मैचेस आते हैं तो हम ये अनफिट और आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर्स को कैरी ऑन करते रहते हैं, मगर बेंच पर एक सुपर फिट लड़का बैठा रहता है जिसपे हमें कॉन्फिडेंस लेवल नहीं होता, मगर हमने उसकी सिलेक्शन की होती है, हम उसको जो हम हिचकिचाहट का शिकार रहते हैं उसको खिलाते हुए। अभी सलमान मिर्जा, आपको अगर शाहीन अफरीदी नहीं आपसे उससे परफॉर्म हो रहा तो आपको सलमान मिर्जा को खिलाना चाहिए। नसीम शाह आपने बेंच पे बिठाया हुआ, आपको नसीम शाह को खिलाना चाहिए। तो आप इन दोनों को इंक्लूड करेंगे तो आपकी बॉलिंग मुकम्मल हो जाएगी। ठीक है, होना तो यही चाहिए, लेकिन हो नहीं रहा। बहुत शुक्रिया आपका रऊफ साहब, और तौसीफ अहमद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। होने को तो बहुत कुछ हो सकता है, अगर ऐसा होता तो ये लोग अभी भी खैर टीम में ना होते। परफॉर्मेंस बेस्ड और मेरिट बेस्ड अगर बात की जाए तो। विल टेक अ ब्रेक है, ब्रेक के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खैर मकदम। नाज़रीन, एक काम है आपका क्रिकेट खेलना, अपने आप को फिट रखना, और एक काम है कि जिसके तवस्सुत से अगर आप जीत जाते तो आज आप पर इनामात की बरसात हो रही होती, और वैसे भी आपको माशाल्लाह सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से भी अच्छे पैसे मिलते हैं, ब्रांड एंडोर्समेंट से भी अच्छे पैसे मिलते हैं, और अगर आप मैच जीत जाएं तो उस पर पूरे आपके वारे न्यारे होते हैं, और पूरी कौम भी जो है वो सर आंखों पे आपको बिठाती है।
تو اس میں محنت کرنا کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہونا چاہیے، اور یہ سلیکٹرز کو بھی یہ خیال رکھنا چاہیے کہ جو لوگ دوسری لیگز میں جا کے فیل ہو رہے ہیں وہ یہاں پر آ کے خاک پر فارم کریں گے۔ پروگرام سے فی الحال اتنا ہی۔ اشفاق اسحاق ستی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔